बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। नाज़रीन, आपके सामने एक ख़बर मौजूद होगी कि रशीदुल हसन पर हुकूमत नहीं बल्कि ये कहें कि पाकिस्तान की हॉकी फेडरेशन ने 10 साल के लिए पाबंदी आयद कर दी है। अब सोचने की बात यह है कि रशीदुल हसन ना किसी ओहदे पर हैं, ना कि अहम खिदमात अंजाम दे रहे, पाबंदी किस बात की लगी है। लोग परेशान हैं कि एक लेजेंड पर पाबंदी लगाई गई सिर्फ इस बात पर कि उसने कुछ तनकीद की है। इससे आगाही दूंगा आपको कि आखिर मामलात क्या हैं और ये कौमी खेल का एक लेजेंड जो दुनिया का नामवर खिलाड़ी है उस पर 10 साल की पाबंदी क्यों लगाई गई। लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें ताकि हमारा और आपका ये राब्ता जो है मुस्तकिल बुनियादों पर कायम रहे और अपनी कीमती राय का इजहार भी ज़रूर करें। नाज़रीन, रशीदुल हसन एक ऐसा खिलाड़ी है हमारे कौमी खेल का यानी हॉकी का कि जिसके सीने पर हर एजाज़ जो है उसका गोल्ड मेडल मौजूद है और अब उसके लिए एक और एजाज़ हुकूमत ने दे दिया कि उसे नाअहल या पाबंद कर दिया कि वो किसी मामले में भी कहीं बोलता नज़र ना आए। लेकिन रशीदुल हसन का कहना है कि हम बोलेंगे, चाहे कोई कुछ भी कहे, ये भी कहें कि बोलता है फिर भी बोलेंगे, इसलिए कि कौमी खेल हॉकी जिसने दुनिया भर में नाम कमाया, पाकिस्तान को मशहूर किया। रशीदुल हसन को अगर आप देखें तो वर्ल्ड कप का गोल्ड मेडल, ओलंपिक का गोल्ड मेडल, एशियाई गेम्स का गोल्ड मेडल, बाकी जो भी है एशिया कप का गोल्ड मेडल, चैंपियंस ट्रॉफी का गोल्ड मेडल, इतना बड़ा खिलाड़ी। और उस पर पाबंदी हॉकी फेडरेशन ने इसलिए लगाई कि वो हुकूमत के ख़िलाफ़ तनकीद करता है। अब बात यह है कि पाकिस्तान हॉकी फेडरेशन को ये मौका या ये जुर्रत या ये हक़ किसने दिया कि वो किसी के बोलने पर पाबंदी लगा दे। आईन पाकिस्तान जो है वो तहरीर और तकरीर की आज़ादी देता है और फिर भी आप उस पर पाबंदी लगा दें। रशीदुल हसन का कहना है कि मैंने राब्ता किया, मुझे 2 नोटिस आए, लेकिन मैंने राब्ता किया कि भाई ये नोटिस मुझे दिए क्यों गए। तो उसका जवाब देने की बजाय मुझे जवाब में एक और नोटिस मिला कि आपको 10 साल के लिए पाबंद कर दिया गया। भाई पाबंद किस बात का कर दिया गया? उसका कहना है कि ना मैं किसी ओहदे पर हूँ और ना ही मेरी ख्वाहिश है कि मुस्तकबिल में मैं हॉकी की फेडरेशन का कोई ओहदा हासिल करूँ। मैंने तो सिर्फ ये कहा है कि कौमी हॉकी खेल यानी क्यों रूबे ज़वाल है, इसकी ज़वाल की वजूहात ढूंढी जाए और जिन लोगों की नाक़िस कारकर्दगी की वजह से इसको नुकसान हुआ कौमी खेल को, उनके ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ की जाए, उनको सज़ा दिलाई जाए। अब देखें ना, अगर आप या मैं अपनी हॉकी ग्राउंडों का जायज़ा लें, स्टेडियम्स का, तो वहाँ एस्ट्रोटर्फ तो मौजूद है, लेकिन जिस तरह दुनिया भर में हॉकी जो है वो जदीद खतूत पर इस्तेमाल की गई, वो सहूलियात वहाँ मौजूद नहीं। आखिर हुआ क्या? हुआ ये कि पाकिस्तान में हॉकी का खेल जो है वो इस कदर बासलाहियत खिलाड़ियों के ज़िम्मे था कि उन्होंने दुनिया में नामवरी पैदा की। फ्लाइंग हॉर्स समीउल्लाह, कलीमुल्लाह, मंजूर जूनियर, मंजूर सीनियर, कितने नाम हैं जिनका भी आप नाम लें सब एक से एक है। लेकिन क्यों? उस वक्त इन्हें प्रमोट करने वाले महकमाती भी थे और मुंतज़मीन भी बड़े अच्छे थे। ब्रिगेडियर आतिफ, चौधरी गुलाम रसूल, रशीद जूनियर। अब ये लोग जो थे ये क्या थे? ये हॉकी की और हॉकी के लोगों के खिलाड़ियों की परवरिश करते थे। आपका एक छोटा सा शहर गोजरा हॉकी के लिए दुनिया में मशहूर था कि आपके पाकिस्तान की कौमी हॉकी टीम में कई खिलाड़ी गोजरा से शामिल होते थे, यानी एक शहर के कई खिलाड़ी। तो आप ये सोचें कि कितना ज़रखेज़ था ये मामला, कितने बासलाहियत खिलाड़ी थे पाकिस्तान के। पाकिस्तान ने दुनिया के तमाम एजाज़ हासिल किए। अब सूरत हाल ये है कि 1984 में ओलंपिक्स का गोल्ड मेडल पाकिस्तान ने जीता और आखिरी गोल्ड मेडल 1994 में वर्ल्ड कप का जीता, जबकि दुनिया में चैंपियंस ट्रॉफी को मुतारिफ कराने वाला भी पाकिस्तान है।
اور اگر آپ دیکھیں اس وقت مجموعی صورتحال تو پاکستان میں کی ہاکی اتنی تنزلی کا شکار ہو گئی کہ دنیا کا نمبر 1 یعنی نمبر 1 ملک جو ہے وہ اس وقت 18ویں نمبر پہ آ چکا ہے۔ کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ فیڈریشن اور تنظیموں کے حوالے سے لوگوں نے سیاست کی اور کھلاڑیوں پر توجہ نہیں دی، اور کھلاڑیوں پر جب توجہ نہیں دی گئی اور پاکستان کی ہاکی کو پروان نہیں چڑھایا گیا تو محکماتی یعنی اداروں نے ہاکی کے کھلاڑیوں کی پذیرائی ختم کر دی۔ اب یہ لمحہ فکریہ ہے۔ اب ایسے میں آپ کو یہ کہہ دیں کہ رشید الحسن کو پر 10 سال کی پابندی لگا دی گئی تو بتانا تو پڑے گا، قوم پوچھے گی، لوگ پوچھیں گے کہ آخر اس کا قصور کیا ہے۔ وہ کہتا ہے میں نے تو تنقید ہی اتنی نہیں کی جتنی تنقید وزیر اعظم پاکستان عمران خان پر ایک کھلاڑی کی حیثیت سے سرفراز نواز یا ان کے ساتھی جاوید میانداد نے کی۔ جاوید میانداد نے تو بہت کچھ کہا لیکن ان کے خلاف کارروائی کیوں نہیں ہوئی؟ رشید الحسن کا کہنا یہی ہے کہ دیکھیں ہمیں دکھ ہے کہ ہم نے دنیا میں پاکستان کو روشناس کرایا ہاکی کے نام پہ، اور ہاکی کا ٹیلنٹ جو ہے پاکستان میں کم نہیں ہے، لیکن افسوسناک یہ ہے کہ یہاں سیاست کی نظر ہو گیا۔ اور اس وقت جو نوٹس جاری کیا گیا ہے ان کو، کہتے ہیں جب میں نے دریافت کیا کہ یہ ہوا کیا، تو ہاکی فیڈریشن کے جو سیکرٹری ہیں آصف باجوہ، ان کا کہنا ہے کہ جی میں نے حکومت کی ماں پر یہ آپ کو نوٹس دیا ہے۔ یعنی پاکستان ہاکی فیڈریشن کا یہ نظریہ ہے کہ انہیں حکومتی احکامات کی بنیاد پر، یعنی خالد سجاد کھوکھر جو پاکستان ہاکی فیڈریشن کے صدر ہیں، وہ بھی یہی کہتے ہیں کہ ہم نے وزیر اعظم پر بیجا تنقید کی وجہ سے ان کو یہ نوٹس دیا ہے کہ ایسی بات نہ کریں۔ رشید الحسن کہتے ہیں کہ جب قومی کھیل جو ہے وہ تنزلی کا شکار ہے اور اس کی پرواہ نہیں کی جا رہی، تو ہم جیسے کھلاڑی جو اولمپئن ہیں، جو لیجنڈ ہیں، جن کی پذیرائی ماضی میں ہو چکی ہے، جنہیں لوگ جانتے ہیں، جن کی وجہ سے پاکستان کی ہاکی کو پہچانا گیا، ہم کیسے زبان بند کرتے ہیں؟ لیکن یہ زبان بندی بھی عجیب ہے۔ پہلی بار پاکستان میں ایسا ہوا کہ ہاکی کے لیجنڈ پر پابندی لگائی گئی، زبان بندی کی گئی، تو ان کا کہنا کہ نہیں، چونکہ پاکستان میں باصلاحیت کھلاڑیوں کی کمی نہیں ہے، لہٰذا ہم جو ہیں ان کے لیے، ان کی پذیرائی کے لیے یہ کوشش کرتے رہیں گے کہ ہاکی کی پذیرائی کی جائے، ہاکی کو ماضی کی طرح تعلیمی اداروں میں لازمی قرار دیا جائے، کیونکہ قومی کھیل ہے۔ اور جب تعلیمی اداروں سے نوجوان نکلیں گے باصلاحیت تو پھر یقینی بات ہے کہ محکماتی طور پر یعنی قومی اداروں میں بھی ان کو ملازمتیں ملیں گی اور ان کی حوصلہ افزائی ہوگی۔ اگر آپ ماضی میں جھانکیں تو پی آئی اے، کسٹم، ریلوے، وابڈا، ان تمام کی ٹیمیں ہوتی تھیں، اب کیوں نہیں ہیں؟ صرف ذاتی لڑائیوں پر، مفادات کی وجہ سے۔ لہٰذا رشید الحسن کہتے ہیں کہ میں ان پابندیوں کو تسلیم نہیں کرتا، اور چاہے کوئی کچھ بھی کہے میں بولتا رہوں گا۔ رشید الحسن لیجنڈ ہیں ہاکی کے، یقینی بات ہے کہ ان کے ساتھ جس انداز میں یہ سلوک کیا گیا اس پر پوری قوم رنجیدہ ہے، بلکہ سراپا احتجاج بھی ہے کہ ایسا نہیں ہونا چاہیے پاکستانی کھلاڑیوں کے ساتھ، لیجنڈ کے ساتھ۔ کیوں؟ کھلاڑیوں کے اگر پذیرائی نہ ہوئی تو پھر مستقبل میں کھلاڑی جو ہیں وہ مایوسی کا شکار ہو جائیں گے۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے ایک نئے عنوان کے ساتھ۔ آپ سے جاتے جاتے ایک ہی درخواست کہ INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں تاکہ ہمارا آپ کا رابطہ مستقل رہے، اور اپنی قیمتی رائے کا بھی اظہار کریں۔ خدا آپ کو سلامت رکھے۔ اللہ نگہبان۔